आऊं मुल्तमिस हाँ प्रेसिडेंट वेरावल पाटन मेमन अंजुमन मोहतरम जनाब नईम मेमन साहब से कि वो स्टेज ते तशरीफ़ गिनी अचन ने पोते जे ख़्यालात जो इज़हार करें ऐं जी तालियूं बतानियूं खपन कि अल्हम्दुलिल्लाह पंहिंजे प्रेसिडेंट साहब पंहिंजे जनरल सेक्रेटरी साहब कितनी मेहनतूं करनि था ने यकीनन कोई भी चीज़ लाइ आई ज़रूर इन चीज़ के याद रखो कि ई मरतबा ही नथा मिलनि बहुत वॾी ज़िम्मेदारियूं हूंदियूं थियूं उनके गिनी हलणो तो ऐं जी तालियूं बतानियूं प्रेसिडेंट वेरावल पाटन मेमन अंजुमन मोहतरम जनाब नईम मेमन साहब। अल्हम्दुलिल्लाह आज जो प्रोग्राम उर्दू में शायद मुझे गलत बेहतर है उर्दू में मैं आपको आज का प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह मेरी अपनी एक्सपेक्टेशन से बहुत अच्छा हुआ। अब वो तो फैसला आपने करना है कि प्रोग्राम कैसा रहा आज का। दूसरी बात फैसल भाई ने माशाल्लाह बहुत अच्छी अच्छी बातें की मैं बड़ा मुस्तफ़ीद हुआ उन बातों से। लेकिन एक छोटी सी बात फैसल भाई से पहले माज़रत करूँगा। फैसल भाई मैं माफ़ी चाहता हूँ आपसे, भाई कोई बात गलत हो गई तो आप माज़रत करिए आपसे। फैसल भाई जो हमने लक़ब दिया है वो डॉन का लक़ब दिया है। हनीफ मुटलानी साहब भी यहाँ बैठे हैं, शबीर भाई भी यहाँ बैठे हैं, मेमन फेडरेशन के दूसरे साथी भी यहाँ पे बैठे हुए हैं। हमें कोई भी मसला होता है हम फैसल भाई से पूछते हैं। यानी फैसल भाई का दिमाग अल्लाह ताला ने ऐसा बनाया है कि जिसमें दुनिया की हर चीज़ मौजूद है, चाहे वो तालीम के हवाले से हो, फिल्म इंडस्ट्री के हवाले से हो, गानों के हवाले से हो या इनामात की तकसीम के हवाले से हो। तो माशाल्लाह मैं सलाम पेश करता हूँ फैसल खानानी साहब को और फैसल खानानी साहब की टीम को कि इतने शॉर्ट वक्त में, इतने कम वक्त में उन्होंने बेहतरीन प्रोग्राम किया और इस प्रोग्राम को कामयाब भी किया। अब मेरी नज़र में तो ये प्रोग्राम कामयाब हुआ, आप लोगों की नज़र में कामयाब हुआ या नहीं हुआ मुझे तालियों की गूंज में बता दें तो बहुत अच्छा हो। तो फैसल खानानी साहब आपको मुबारकबाद, आपके साथ साथ आपकी तमाम टीम को एक दफ़ा फिर मुबारकबाद पेश करता हूँ। इसके अलावा मैं आप सबसे गुजारिश करूँगा, इरफान साहब की तरफ से, इरफान वाहिद साहब की तरफ से मैं माज़रत ख्वाह भी हूँ। उन्होंने स्पेशली मुझे कहा कि भाई आप मेरी तरफ से माज़रत कर लीजिएगा क्योंकि बीइंग ए चीफ़ गेस्ट उनको यहाँ पर होना चाहिए था, लेकिन कुछ ज़रूरी काम की वजह से आज वो उन्होंने अपनी एब्सेंस जो लगाई थी। तो मैंने कहा चलें ठीक है, अफसोस तो मुझे भी हुआ, अगर वो आते तो बहुत अच्छा होता, लेकिन बहरहाल काम था इस वजह से हमने उनकी एपोलॉजी एक्सेप्ट कर ली। तो उसके अलावा मैं नहायत मशकूर हूँ जावेद खानवाला साहब का कि इस प्रोग्राम की बुनियाद अगर मैं देखा जाऊँ इंस्पिरेशन जो मुझे दिया वो जावेद भाई ने दिया। खैर करने वाले तो फैसल भाई और उनकी टीम थे, लेकिन ज़बान हमने चलाई कि फ़ारूक भाई ने और हमने फोर्स किया कि नहीं भाई ये प्रोग्राम इसी साल होना चाहिए। हमारा टारगेट 3 चीज़ों पर था वेरावल जमात में। हमारा टारगेट सबसे पहला था ऑफ़िस बनाना, कि हम किसी तरह से ऑफ़िस वेरावल जमात का शहर के मिडल में को ऑफ़िस बनाने के लिए कामयाब हो जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने वो टारगेट को अचीव किया, लेकिन कुछ वजूहात की वजह से थोड़ा सा उसमें लैप्स हो गया, लेकिन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला 1 महीने में या 1.5 महीने में हम उस चीज़ को पाए तकमील तक पहुँचा देंगे। दूसरा हमारा टारगेट था कुटुम कबीले का जो था प्रोग्राम, वो अल्हम्दुलिल्लाह महमूद बुखा साहब ने अपनी चेयरमैनशिप में उसको बहुत अच्छे तरीके से अंजाम दिया। बड़ा अच्छा प्रोग्राम रहा, काफ़ी लोगों ने शिरकत की, बड़ा एंजॉय किया, हमने भी साथ साथ एंजॉय किया। वो कामयाबी भी मैं कहता हूँ फैसल खानानी उनकी टीम, महमूद बुखा साहब उनकी टीम और फ़ारूक सोनावाला साहब की तरफ है। तीसरा हमारा जो टारगेट था इसी साल में एजुकेशन प्रोग्राम का था, लेकिन कोविड की वजह से वो पोस्टपोन होता रहा। बिलाखिर हमने आज का दिन इंतखाब किया। आज के दिन को हमने कहा भाई आज किसी भी सूरत में हमें आज के दिन में ये प्रोग्राम को करना है। अल्हम्दुलिल्लाह फैसल भाई ने हमारे उस सोच को पाए तकमील तक पहुंचा दिया। और जहाँ तक मसला था स्पॉन्सरशिप का, तो हमें बड़े स्पॉन्सर, जो सबसे बड़ा स्पॉन्सर था GFS इरफान वाहिद साहब, उन्होंने हमें बहुत अच्छा हमें जो है ना मोटिवेट किया। हमारी जो मैं कहूँगा कि उन्होंने इसको हमारे अज़म को खुशामदीद कहा। उन्होंने कहा भाई आप जो करना चाहें आप करें। उन्होंने हमें ओपन हैंड दिया कि आप जिस तरह से चाहें प्रोग्राम को दें, फाइनेंशियली आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इंशाअल्लाह ताला।
دوسرا میں شکریہ ادا کروں گا المناف والوں کا، مناف اطارہ صاحب کا. انہوں نے بھی ماشاءاللہ گولڈ میڈل کی صورت میں اور ہمیں اپنے تعاون کا مکمل یقین دلایا. کمبائن والوں کا، پریمیئر کیٹرنگ والوں کا، یہ تمام لوگ وہ ہیں جو کہ ہر وقت میمن قوم کے ساتھ ہیں. میمن کمیونٹی کا کوئی بھی پروگرام ہو وہ پیچھے نہیں ہٹتے. میں ان سب کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کروں گا. آج کا پروگرام جو خاص طور پر ہم نے ہماری نظر میں جو ایک موٹیویشنل پروگرام ہے، ہم نے موٹیویٹ کرنا ہے ان ہمارے بچوں کو، ان طالبات کو، ان طالبوں کو جو آگے پڑھنا چاہتے ہیں. ہمیں دکھانا ہے، کیونکہ ہمارے پاس ایک پی ایچ ڈی بھی ہے، ہمارے پاس MBBS بھی ہے. ہم نے ان سب کو مدعو کیا ہے یہاں پر. ہمیں انہیں یہاں پہ بلا کے عزت افزائی ان کی اس لیے کرنی ہے کہ ہمارے دوسرے اسٹوڈنٹس جو پڑھنا چاہتے ہیں، اگر وہ کسی بھی صورت میں پڑھنا چاہتے ہیں تو ان کو یہ بتانا ہے کہ میمن قوم کے جتنے بھی مخیر حضرات ہیں وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے. آپ پڑھنے والے بنیں، اللہ نے چاہا تو میمن قوم کے جتنے بھی مخیر حضرات ہیں وہ آپ کو پڑھانے والے بن جائیں گے خود بخود. کا فورم جماعت بنائی اس لیے گئی ہے کہ ہر صورت میں یا تو آپ کی اصلاحات ہوں یا تو آپ کے کسی نہ کسی طرح سے ہم آپ کے قدم شانہ بشانہ آپ کے ساتھ چلیں. تو جتنے بھی جس طرح کے ایسے کام ہیں ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ اچھے طریقے سے سر انجام ہوں. آپ کو جیسا کہ فاروق سوناوالا نے بتایا کہ مختلف کمیٹی کے مختلف چیئرمینز ہیں جو اپنی خدمت ہر وقت سر انجام دیتے ہیں. باقی ہمارے سر پر جو ہاتھ ہے میمن فیڈریشن کا، آل پاکستان میمن فیڈریشن، وہ تو آپ کو پتہ ہے کس طرح سے کام کرتی ہیں. ہر وقت وہ ہمارے ساتھ موجود ہے. ہمارے ساتھ کیا، ہر تمام پاکستان کی میمن جماعتوں کے ساتھ ہر وقت موجود ہیں. شبیر ہارون صاحب نے بھی ایجوکیشن کے حوالے سے ہمیں بہت زیادہ موٹیویٹ کیا. انہوں نے کہا کہ بھائی کسی طرح سے بھی آپ کوئی ایجوکیشن کا پروگرام لائیں تاکہ ہم اسے کسی بھی طرح سے اس کو ختم کریں، کسی طرح سے بھی ان کو پائے تکمیل تک پہنچائیں. اب یہ بات ہے کہ اب آپ پڑھنے والے بنیں. ہم انشاءاللہ چاہیں میمن فیڈریشن کے تعاون سے، ورلڈ میمن کے تعاون سے یا کسی بھی مخیر حضرات کے تعاون سے آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ڈگری دلوا کے رہیں گے اللہ نے چاہا تو. خاص طور پہ ایک دفعہ پھر میں آل پاکستان میمن فیڈریشن کا شکریہ ادا کرتا ہوں. وہ اپنی تمام ٹیم کے ساتھ، تمام ہمارے دوستوں کے ساتھ یہاں تشریف لائے اور ہمیں عزت افزائی دی. عمر مٹلانی صاحب ہیں، سلیم رومی صاحب ہیں، شبیر ہارون صاحب ہیں، حنیف مٹلانی صاحب خاص طور پہ وہ بھی یہاں پر آئے، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اس کے علاوہ عبید چامریا صاحب ہیں. جیسا کہ فیصل بھائی نے فرمایا کہ بھائی عبید بھائی ماشاءاللہ بڑے بزی ہوتے ہیں، تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں عبید بھائی آپ آئے، بہت مہربانی آپ کی. اس کے علاوہ جہاں تک ویراول پاٹن میمن انجمن کا تعلق ہے، ویراول پاٹن میمن انجمن کو ہمیں اب تک 4 سال ہو گئے ہیں. اب انشاءاللہ تعالیٰ اس پروگرام کے بعد ہمارا آخری ایونٹ جو ہوگا وہ الیکشن کا ہوگا. ہم اللہ نے چاہا تو اسی مہینے میں یا کمنگ منتھ میں الیکشن کی طرف جائیں گے، اور اللہ نے چاہا تو اب دیکھیں گے آپ جس کو بھی منتخب کریں گے، جو بھی ہوگا وہ آگے آگے آپ کی خدمت کرتا رہے گا. اس کے ساتھ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ایک بار پھر آپ سب آئے اور ہمیں عزت افزائی دی، اور تمام ٹیم کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں. تمام اسپانسر کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.